नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली सैयद और प्रोग्राम है कुरान और साइंस। आपके इल्म में है कि कुरान मजीद के कम ही सूरे ऐसे हैं जिनमें अल्लाह ताला ने हमें गौर व फिक्र करने का हुक्म ना दिया हो। गौर व फिक्र कुरान मजीद की आयात पर और गौर व फिक्र इस कायनात में फैली हुई अल्लाह की निशानियों पर। इस प्रोग्राम में कुरान और साइंस नामी इस प्रोग्राम के अंदर हम हर एपिसोड में कोशिश ये करते हैं कि कुरान मजीद की किसी एक आयत के ऊपर कुछ गौर व फिक्र कर सकें, क्योंकि गौर व फिक्र ही से इल्म के नए दरवाजे वाह होते हैं। और गौर व फिक्र करते हुए हम ये देखते हैं, एक जायज़ा लेते हैं कि कुरान के इस मौजू पर कुरान ने 7वीं सदी में इस मौजू के ऊपर तवज्जो दिलाई और साइंसदानों ने इसके ऊपर सदियों के बाद गौर व फिक्र करना शुरू किया और इसकी तशरीह बयान की। आज के प्रोग्राम का मौजू भी एक ऐसा ही मौजू है जो हमने कुरान मजीद की एक आयत से अख्ज़ किया है, और ये एक ऐसा मौजू है कि जिसके बारे में हतमी तौर पर नुज़ूल कुरान से सदियों पहले और सदियों बाद तक इस कुर्रे अर्ज़ पर किसी आदमी, किसी फ़लसफ़ी, किसी माहिर फ़ल्कियात की नज़र नहीं थी, ना उनके इल्म में था कि ऐसा होगा या क्या होगा। ये प्रोग्राम मौजू अभी आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देखेंगे, इसे नोट फरमा लीजिएगा और फिर हम इसके हवाले से मज़ीद बात करेंगे। तो आज के प्रोग्राम का मौजू ये है। हमारा आज का मौजू है सूरज की मौत। ये मौजू हमने सूरह तकवीर की आयात से अख्ज़ किया है। इन आयात का तर्जुमा है, जिस वक्त सूरज को लपेट दिया जाएगा और सितारे बेनूर हो जाएंगे। सूरह तकवीर आयत नंबर 1-2। जी नाज़रीन कराम, ये है हमारे आज का मौजू, यानी सूरज की मौत। दूसरे लफ्ज़ों में आप कहें कि निज़ाम शमसी का ख़ात्मा। क़दीम ज़माने के लोग समझते थे कि ये कायनात हमेशा से और हमेशा रहेगी, लेकिन कुरान की आयत जब नाजिल हुई तो उन्होंने इस सिलसिले में अपना एक हतमी बात कही और उसी हवाले से ये हम आज आपकी खिदमत में प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि हम इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं और तफसीलन इस मौजू पर बात करें, पहले चंद ईमेल्स का तज़किरा ज़रूरी है जो हमें दुनिया भर से मौसूल होती हैं इस प्रोग्राम के हवाले से, और वो हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। प्रोग्राम के इस सेगमेंट का नाम है नाज़रीन की नज़र से। नाज़रीन कराम, इस मरतबा ईमेल्स बहुत ज़्यादा हैं और शायद हमारे लिए मुमकिन ना हो कि तमाम ईमेल्स का हम जवाब आपकी खिदमत में पेश कर सकें। इसलिए अगर कुछ ईमेल्स रह जाएं तो इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ते जो प्रोग्राम होगा उसमें हम इन्हीं ईमेल से प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। ये ईमेल आई है वाह कैंट से और इसे इरसाल किया है फ़ाइक अहमद साहब ने। लिखते हैं कि आप अपने प्रोग्राम में बार बार आयात और निशानियों का तज़किरा करते हैं, तो आयात तो हमारी समझ में आ गई कि वो कुरान मजीद की आयात हैं, लेकिन निशानियों से क्या मुराद है? फ़ाइक साहब, निशानियाँ असल में आयात ही का तर्जुमा है। आयात अरबी में कहते हैं और उर्दू में निशानियाँ कहते हैं। निशानी से मुराद ये है अल्लाह की निशानियाँ, कि वो एक चीज़ अगर है तो वो अल्लाह की निशानी है। हर चीज़, कायनात की हर चीज़ जो है अल्लाह की निशानी है। चींटी भी अल्लाह की निशानी है, और ये अजीम तरीन कहकशाएँ, बेकरां खला, ये भी अल्लाह की निशानी है, क्योंकि इनका होना ये साबित करता है कि इनका कोई बनाने वाला है, और न सिर्फ बनाने वाला है बल्कि इनको बरकरार रखने वाला है। इसीलिए इनको अल्लाह ताला की निशानियाँ कहा जाता है। शाहिद अली ख्वाजा ने ये ईमेल हमें इरसाल की है अस्तरज़ई पायान एबटाबाद से। मैं आपका प्रोग्राम बड़े शौक़ से देखता हूँ। अक्सर हम कई दोस्त इसे मिलकर देखते हैं। कुरान और साइंस के मौजू पर इतनी ज़्यादा मालूमात किसी दूसरे प्रोग्राम या दूसरे चैनल से देखने को नहीं मिलती। बहुत बहुत शुक्रिया आपका खान साहब, और हमें उम्मीद है कि आप ये प्रोग्राम भी देख रहे होंगे, और आपके दोस्तों का भी शुक्रिया जो आपके साथ मिल के प्रोग्राम देखते हैं। अगर आपके जहन में कोई सवालात आया करें तो वो भी हम वेलकम कहेंगे, और हमें बड़ी खुशी होगी अगर आप कोई सवाल करें और हम इस काबिल हों कि हम उसका जवाब दे सकें। आपकी ईमेल का बहुत बहुत शुक्रिया। रिजवान हैदर साहब ने ये ईमेल हमें न्यू जर्सी अमेरिका से इरसाल की है। लिखते हैं, आपकी कोशिशें काबिल क़द्र हैं। ये ईमेल मैं अपनी पोती सना से करवा रहा हूँ क्योंकि मुझे ईमेल करना नहीं आता।
رضوان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ پروگرام دیکھتے ہیں اور آپ نے ہمیں ای میل ارسال کی ہمت افزائی فرمائی، اور آپ کی پوتی جو ہے ثنا، اس کا بھی بہت شکریہ کہ جس کے ذریعے آپ کا پیغام ہم تک پہنچا۔ امید ہے کہ آپ ثنا سے آئندہ بھی ای میل کے ذریعے ثنا کے ذریعے ہم سے رابطے میں رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ سعید آرائیں صاحب نے یہ ای میل ہمیں دوحہ قطر سے ارسال کی ہے۔ بہت اچھا پروگرام ہے۔ اس پروگرام میں ہمیں ایسی احادیث سننے کو مل رہی ہیں جو شاید پہلے ہم نے کہیں نہیں سنی۔ قرآن کی آیات پر بھی جس زاویے سے آپ ناظرین کو متوجہ کرتے ہیں وہ قابل ستائش ہے۔ سعید آرائیں صاحب، یہ احادیث جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں بڑے مستند حوالوں کے ساتھ پیش کرتے ہیں، اور یہ احادیث عام طور پہ اس لیے سننے کو نہیں ملتی کہ قدیم زمانے میں بلکہ ابھی تک بے شمار جگہوں کے اوپر یعنی سائنس کے اوپر بہت کم کام ہوا ہے، اور بہت سی ایسی احادیث ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ جو پہلے سمجھ میں نہیں آتی تھی، لیکن جو سائنس نے ترقی کی ہے اور انسانی خیال اور فکر اور شعور میں ترقی ہوئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ احادیث جو ہے نا اپنے معنی ہمارے سامنے پیش کر رہی ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس طرح کی احادیث ہم آپ کی خدمت میں ہر پروگرام میں پیش کر سکیں۔ آپ کی ای میل کا بہرحال بہت شکریہ، اور ان تمام ناظرین کی ای میل کا شکریہ جنہوں نے ہمیں ارسال کی ای میل، اور اکثر ان کے جواب بھی نہیں ہم دے پاتے۔ بہرحال آپ سب کی شرکت کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، یہ تھی چند ای میل جو ہم نے آپ کی خدمت پیش کی، اور اب پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ کے علم میں کہ ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے سورج کی موت، اور دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ نظام شمسی کا خاتمہ۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جو نزول قرآن سے صدیوں پہلے اور صدیوں بعد تک اس کے اوپر زیادہ غور و فکر نہیں کیا گیا۔ سب سے پہلے قرآن مجید کی آیات نے اس بات کو واضح کیا کہ نظام شمسی جس طرح پیدا ہوا ہے اسی طرح ایک دن ختم ہو جائے گا۔ یہ بات اگر آج سے 2000 سال پہلے یا اس سے ذرا کچھ پہلے یونان کے ان علاقوں میں کہی جاتی جو علوم و فنون کے مراکز تھے اور جن کے اثرات آج تک دنیا کے اوپر قائم ہیں، اگر اس دور میں یہ بات کہی جاتی کہ سورج مر جائے گا یا سورج ختم ہو جائے گا یا سورج فنا ہو جائے گا، تو شاید کہنے والے کی زندگی خطرے میں پڑ جاتی، اس لیے کہ اس معاشرے کے اندر سورج ایک دیوتا تھا اور سورج زندگی کا دیوتا تھا۔ ان کے تصور میں یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ جو دیوتا ان کو زندگی دیتا ہے وہ خود موت کا شکار ہو جائے گا۔ تو یہ ایک حیران کن موضوع ہے، اور اس کے اوپر نزول قرآن کے صدیوں بعد سائنسدانوں نے کام کرنا شروع کیا اور اپنے کچھ نتائج پیش کیے، اور جو بڑی قابل قدر معلومات انہوں نے حاصل کی۔ لیکن یہ معلومات کیا ہیں، اس حوالے سے اس موضوع کو مزید سمجھنے کے لیے ہم اس پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سائنسدانوں نے اس موضوع پہ کیا کام کیا، اس سے کیا فوائد حاصل ہوئے اور کیا معلومات انہوں نے حاصل کی۔ پروگرام کے اس سیگمنٹ کا نام ہے سائنس کی نظر سے۔ سورج اور اس نظام شمسی کا خاتمہ کس طرح ہوگا؟ اس سوال کا جواب جاننے سے پہلے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ سورج اور اس کا نظام شمسی ہے کیا، کس طرح کس مادے سے تشکیل پایا ہے، اس کی پیدائش کا آغاز کب اور کس طرح ہوا، اور اس نظام شمسی کی دودھیا کہکشاں یعنی ملکی وے میں کیا حیثیت ہے۔ دراصل یہ وہ سارے سوالات ہیں جنہوں نے جدید دور کے سائنسدانوں کو کائنات کے بے شمار رازوں کی طرف متوجہ کیا۔ سائنسدانوں، ماہر فلکیات اور ریاضی دانوں نے کئی صدیوں کے غور و فکر اور عملی جد و جہد کے بعد ان سوالوں کے جوابات حاصل کیے۔ 20ویں صدی عیسوی یعنی گزشتہ صدی تک سورج کا مادہ اور اس سے توانائی کا پیدا ہونا انسانوں کے لیے ایک گہرا راز تھا، کیونکہ سورج کے اندر جس قدر مادہ پایا جاتا ہے وہ اس قدر تیز رفتاری سے توانائی پیدا کر رہا ہے کہ اصولاً اس مادے کو چند کروڑ سال میں ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن اس کے برعکس سورج کے اندر یہ عمل 5 ارب سال سے جاری ہے اور آئندہ کئی ارب سال تک اسی طرح جاری رہے گا۔ سائنسدانوں نے جب اس حیرت ناک عمل پر غور و فکر کرنا شروع کیا تو انہیں معلوم ہوا کہ سورج کے اندر کم مادے سے زیادہ توانائی پیدا ہوتی ہے، اور اس کا سبب دراصل وہ ایٹمی دھماکے ہیں جو ہر وقت سورج کے اندر ہوتے رہتے ہیں۔ 20ویں صدی کے آغاز میں سائنسدانوں کو ایسی دوربینیں اور آلات میسر آنا شروع ہوئے جن کے ذریعے وہ سورج کو زیادہ تفصیل سے دیکھ اور سمجھ سکتے تھے۔ اس کے بعد سائنسدانوں کو معلوم ہوا کہ سورج آگ کے ایک عظیم گولے کی مانند ہے۔ اس میں مادے کی مقدار 3,30,000 زمینوں کے برابر ہے۔ سورج کی سطح ٹھوس نہیں ہے اور یہ گیسوں پر مشتمل ہے، اس لیے اس کا حجم یا سائز 10 لاکھ زمینوں کے مساوی ہے۔
सूरज का क़ुद्र तकरीबन 14 लाख किलोमीटर है, जो ज़मीन और चांद के दरमियानी फासले से 350 गुना ज़्यादा है। सूरज और ये निज़ाम शमसी पूरी कायनात की तरह इब्तिदा में गैस के बादलों से वजूद में आया है। सूरज दूधिया कहकशां का एक दरमियानी साइज़ का सितारा है। हमारी ज़मीन पर रोशनी, तवानाई, मौसम, नबातात, हैवानात और इंसानों की ज़िंदगी का सारा दारोमदार सूरज से आने वाली तवानाई से वाबस्ता है। शायद इसीलिए कदीम ज़मानों के मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग सूरज को देवता समझते थे और मिस्र, इराक़, यूनान, हिंदुस्तान और दुनिया के मुख्तलिफ इलाक़ों और माशरों में सूरज की परस्तिश की जाती थी। सूरज को देवता मानने वालों का ख्याल था कि सूरज देवता 12 घोड़ों की रथ पर सवार होकर हर रोज़ मशरिक़ से आता है और मगरिब में चला जाता है। 19वीं और 20वीं सदी जो यूरोप में उलूम व फ़नून के उरूज की सदियाँ गुजरी हैं, इन सदियों में साइंसदानों ने सूरज के बारे में बेशुमार मालूमात हासिल की। उन्होंने मालूम किया कि सूरज का मादा हाइड्रोजन और हीलियम गैस पर मुश्तमिल है। सूरज की कशिश शक्ल के सबब इन गैसों से एटमी तवानाई पैदा होती है। सूरज से खारिज होने वाली तवानाई की मिकदार का अंदाज़ा आप इस तरह लगा सकते हैं कि सूरज के 1 मुरब्बा मीटर के रकबे से हर सेकंड में 70,000 हॉर्स पावर की तवानाई खारिज होती है, जबकि सूरज 1 सेकंड के अंदर तकरीबन 60 करोड़ टन हाइड्रोजन गैस को जलाता है। इसीलिए 1 मिनट के दौरान सूरज को तवानाई पैदा करने के लिए 60 अरब टन हाइड्रोजन की ज़रूरत पड़ती है। मादे की इस कसीर मिकदार के इस्तेमाल के बावजूद सूरज का मादा ज़्यादा तेज़ी से ख़त्म नहीं होता, इसलिए कि इस अमल के दौरान हाइड्रोजन गैस एक दूसरी गैस में तब्दील होती रहती है। साइंसदान कहते हैं कि सूरज की 1 सेकंड की तवानाई की पैदावार 1 मेगाटन की क़ुव्वत के 3 अरब एटम बमों की क़ुव्वत के बराबर होती है। हमारी ज़मीन सूरज के गिर्द 30 किलोमीटर फ़ी सेकंड की रफ्तार से गर्दिश कर रही है और 1 घंटे में 1 लाख किलोमीटर का सफ़र तय करती है। सूरज भी मुसलसल गर्दिश कर रहा है और ये दूधिया कहकशां में मौजूद ओरिगा नामी अजीम सितारे की तरफ हरकत कर रहा है। सूरज के सफ़र की रफ्तार 8,30,000 किलोमीटर फ़ी घंटा है। इस तरह हमारा सूरज बेकरां खला में 24 घंटे के दौरान 2 करोड़ किलोमीटर का फासला तय कर लेता है। कहकशां के मरकज़ की तरफ सफ़र करने में सूरज के साथ साथ उसके सैयारे भी होते हैं और इन सब की एक गर्दिश मुकम्मल होने में तकरीबन 22 करोड़ 50 लाख साल का अरसा लग जाता है। सूरज की सतह का दर्जा हरारत तकरीबन 5,500 सेंटीग्रेड होता है। ये तवानाई 15 करोड़ किलोमीटर का फासला तय करके जब ज़मीन तक पहुँचती है तो इसकी मिकदार चंद सेंटीग्रेड रह जाती है। सूरज की रोशनी 8 मिनट और चंद सेकंड में ज़मीन तक पहुँचती है। इसका मतलब ये है कि सूरज हमारी ज़मीन से 8 नूरी मिनट पर वाक़ है। सूरज की सतह की निस्बत इसके मरकज़ में दर्जा हरारत 1.5 करोड़ सेंटीग्रेड रहता है। एटमी धमाके सूरज के मरकज़ ही में होते हैं। इस मरकज़ का क़ुद्र सूरज के 1/4 हिस्से के बराबर है। यहाँ पैदा होने वाली तवानाई गामा रेस की सूरत में मरकज़ से निकलकर लाखों मील ऊपर सूरज की सतह तक पहुँचती है तो इसका दर्जा हरारत 5,500 सेंटीग्रेड होता है और फिर जब ये तवानाई ज़मीन तक पहुँचती है तो ये दर्जा हरारत घटकर चंद सेंटीग्रेड रह जाता है। सूरज जैसे सितारे जो गैस की सूरत में होते हैं, ये अपने मादे की कशिश शक्ल के सबब एक जिस्म की शक्ल में कायम रहते हैं। साइंसदान सूरज की साख्त को गैसों की कसाफत और उनके दर्जा हरारत की बुनियाद पर मुख्तलिफ तहों में तकसीम करते हैं। सूरज का सबसे अहम हिस्सा इसका मरकज़ है जहाँ तवानाई पैदा होती है। सूरज का यह हिस्सा हमें नजर नहीं आता। सूरज की दूसरी तह को फोटोस्फीयर कहा जाता है। गैसों की ये तह हल्की और शफाफ होने के सबब हमें दिखाई नहीं देती। इसके बाद अंदर वाली तह 300 से 400 किलोमीटर दबीज है और इसकी साख दानेदार है। ये पूरी तह पानी के बुलबुलों जैसी है, लेकिन ये ऐसे बुलबुले हैं कि किसी एक बुलबुले का साइज 1000 किलोमीटर के बराबर हो सकता है। सूरज की सतह के मुख्तलिफ मकामात पर शमसी धब्बे पाए जाते हैं। एक शमसी धब्बा हज़ारों किलोमीटर पर फैला होता है। जहाँ ये धब्बे पाए जाते हैं उस मकाम पर सूरज का दर्जा हरारत निस्बतन कम या सर्द होता है। ये धब्बे मुस्तकिल कायम नहीं रहते और हर 11 साल के बाद नमूदार होते हैं। सूरज की सतह से निहायत बुलंद शोले भी खारिज होते रहते हैं। ये शोले लाखों किलोमीटर चौड़े और लाखों किलोमीटर लंबे होते हैं और कई दिनों बल्कि कई हफ्तों तक इसी तरह सूरज की सतह से बाहर की तरफ लपकते रहते हैं। इसी सबब से अक्सर सूरज की सतह से शमसी आंधियां चलती हैं और इनकी रफ्तार 700 किलोमीटर फी सेकंड या 25 लाख किलोमीटर फी घंटा होती है। सूरज की ये बेपनाह तवानाई अगर मुकम्मल तौर पर सूरज से खारिज होकर इसके सैयारों तक पहुंच जाए तो तमाम सैयारे और इन सैयारों के चांद पिघले हुए पत्थरों में तब्दील हो सकते हैं। लेकिन इस तवानाई को सूरज के मरकज़ के ऊपर लाखों मील तक फैली हुई गैस की तहें
باہر نکلنے سے روکتی رہتی ہیں، اور اس طرح تمام سیاروں کو سورج کی اسی قدر توانائی حاصل ہوتی ہے جو ان کی ضروریات کے عین مطابق ہے۔ سورج کی موت کا تذکرہ قرآن مجید کی سورہ تکویر کی آیات میں کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ جب سورج کو لپیٹ دیا جائے گا۔ سورج کو لپیٹنے سے مراد یہی ہے کہ سورج جب اپنا تمام ایندھن خرچ کر چکے گا تو یہ اپنے اندر کی طرف سمٹنے لگے گا، اور گیسوں کی وہ تہیں جو اسے ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہیں سورج کے اندر ہی سمٹ جائیں گی۔ اس وقت سورج کی کشش ثقل اتنی بڑھ جائے گی کہ اس کے تمام سیارے اس کے مرکز میں جا کر غائب ہو جائیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں قرآن اور سائنس، اور ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے سورج کی موت، یعنی اس نظام شمسی کا خاتمہ۔ اس حوالے سے ابھی آپ نے ایک سائنسی تحقیق سے استفادہ کیا، اور آپ نے دیکھا کہ سائنسدانوں نے اس موضوع پر کس قدر محنت کی اور کس طرح نسل در نسل کام کر کے اس کائنات کے اسرار و رموز کا پتہ چلایا۔ یہ وہی غور و فکر کا نتیجہ ہے جس کے لیے قرآن بار بار ہمیں متوجہ کرتا ہے غور و فکر کرنے کی طرف۔ بہرحال اب ہم چلتے ہیں اس پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی طرف، اور اسی موضوع کو مزید سمجھنے کے لیے آج کے ماہرین سے بات کرتے ہیں، ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے معلوم کرتے ہیں کہ وہ نظام شمسی کے خاتمے یا اس کائنات کے خاتمے یا سورج کے خاتمے کے بارے میں کیا نظریات رکھتے ہیں اور کیا فکر ہے ان کی، کس انداز سے سوچتے ہیں۔ پروگرام کے اس سیگمنٹ کا نام ہے ایکسپرٹس کی نظر سے۔ زاہدی صاحب، ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے اس نظام شمسی کا خاتمہ کس طرح ہوگا، اور سورہ تکویر کی جو ابتدائی آیات ہیں اس سے ہم نے یہ موضوع اخذ کیا ہے۔ تو یہ فرمائیے کہ کورت کے کیا معنی ہے اور تکویر کے کیا معنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جس آیت کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے وہ سورہ تکویر کی پہلی آیت ہے، وَإِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ، اور جب سورج کو لپیٹ دیا جائے گا۔ کویرت جو ہے وہ تکویر کے مادے سے ہے، اور تکویر کا مطلب ہے چیزوں کو لپیٹنا، اور تفاسیر کے اندر بلکہ لغت میں اس کی ایک مثال بھی دی گئی ہے کہ یہ لپیٹنا ایسے ہے جیسے امامہ لپیٹنا، اس طرح کے کپڑے کو سر پہ لپیٹ کر امامہ بنایا جاتا ہے، اس طرح لپیٹنا۔ تو آیت سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب کہ سورج کو لپیٹا جائے گا۔ اب سورج بظاہر تو گول ہے، سورج لمبائی میں تو نہیں ہے کہ اس کو اس طرح لپیٹا جائے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ سورج کے اطراف میں کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کو لپیٹا جائے گا، اور وہ چیز سائنس کہتی ہے کہ سورج بنیادی طور پر بہت سی گیسز کا مجموعہ ہے، اور وہ گیسز سورج سے کے باہر کئی لاکھ کلومیٹر تک پھیلے ہوئے ہیں، اور لپیٹنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ گیسز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے، اور جب ختم ہوں گے تو اس وقت سورج کی کیفیت کیا ہوگی، یعنی سورج کے اندر چونکہ ایک ریئیکشن ہو رہا ہے اور اس سے انرجی مسلسل ریلیز ہو رہی ہے اور انرجی زمین تک پہنچ رہی ہے، تو آثار یہ بتاتے ہیں کہ اس سے ٹیمپریچر میں اضافہ ہوگا۔ اور مفسرین نے کہا ہے کہ اس آیت کا تعلق آخرت اور قیامت سے ہے، اور قیامت کے دن کی کیفیت یہ ہوگی کہ سورج کو لپیٹ دیا جائے گا۔ جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے کہ زمانہ خود قرآن کی تفسیر بیان کرتا ہے، تو کیا یہ وہ زمانہ نہیں ہے کہ آیات قرآنی اپنے معنی کے دامن کو وسیع کرتی جا رہی ہیں؟ لیکن وہ جو آپ نے روایت کے الفاظ بیان کیے ہیں، میرے ذہن میں کچھ اس طرح ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، کہ قرآن کریم ہی کے بعض حصے کی تفسیر کرتے ہیں، اور یہ علم تفسیر کا ایک بنیادی اصول ہے کہ تفسیر قرآن بالقرآن، یعنی قرآن کی تفسیر قرآن سے کی جائے۔ مثال کے طور پر ہماری گفتگو مثلا سورج کے بارے میں ہو رہی ہے، تو سورج کے بارے میں قرآن کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ قرآن کریم میں جہاں جہاں بھی
سورج کے بارے میں آیات آئی ہیں ان سب کو سامنے رکھ کے اور پھر اس کا ایک نتیجہ نکالنا ہوگا. یہ اس کا مطلب اس طرح ہے. اور اس زمانے میں جب کہ سائنس اور ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہو گئی ہے، انسان نے کافی کائنات کو تسخیر کر لیا ہے، حقائق کو کشف کر لیا ہے، اور سائنسدان جو ہے بہت گہرائی میں جا کے چیزوں کو دیکھنے لگے ہیں. اس زمانے میں تو قرآن کریم کی حقانیت اور کھل کے سامنے آ رہی ہے. بلکہ یہ تو بعض علماء اور مفسرین نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ بعض آیات ایسی ہیں، مثلا اشارہ ہے سورہ حشر کی بعض آیتوں کی طرف، کہ شاید جس زمانے میں یہ آیتیں نازل ہوئی تھی کما حقہ لوگ ان آیتوں کی حقیقت کو نہیں سمجھ پاتے تھے. آج جب کہ انسان اتنا ایڈوانس ہو گیا ہے تو اب ان آیات کی حقیقت کو سمجھ سکتا ہے. تو یعنی اس میں کوئی خدا نہ خواستہ توہین نہیں ہے پہلے زمانے کے لوگوں کی، بلکہ خدا نے اس زمانے میں جتنے حقائق کو عام کیا تھا اس کے مطابق ان لوگوں نے کشف کیا. آج انسان کی عقل جس مقام پر ہے انسان اس سے زیادہ کشف کرتا ہے، اور یہ ایک قرآن کا معجزہ ہے، کیونکہ قرآن دائمی ہے، ابدی ہے، ہمیشہ باقی رہنے والی کتاب ہے. تو اس کے حقائق بھی روز روشن کی طرح باقی رہنے والے ہیں، دائمی ہیں، ابدی ہیں. وقت گزرنے کے ساتھ اس میں اضافہ ہوتا رہے گا، اور جو قرآن پر ایمان رکھنے والے ہیں ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا رہے گا. یہ فرمائیے کہ کیا نزول قرآن کے دور میں یا اس سے پہلے اس نظام شمسی یا سورج کے خاتمے کا کوئی تصور موجود تھا؟ لاجیکلی تو اس یونیورس کو الٹیمیٹلی ختم ہونا ہے، لیکن وہ جو قیامت کے بارے میں ڈیٹیلز ہمیں قرآن کریم سے ملتی ہیں، یا یہ کہ احادیث میں بھی ان کے بارے میں کافی کچھ ہے، اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ پورا یونیورس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. البتہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہماری نظام شمسی ختم ہو جائے گی. ہمارے نظام شمسی کا جو مرکز ہے وہ سورج ہے، اور جیسا کہ ایک آیت کے بارے میں ہماری بھی گفتگو ہو رہی ہے کہ اذا الشمس کورت، کہ سورج کو لپیٹ دیا جائے گا. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ سورج جو ہے وہ جو اس کی ایک مرکزی حیثیت ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی، اور اس کے خاتمے کے ساتھ ہی اس کی گریویٹیشنل فورس میں بہت اضافہ ہو جائے گا. ایک تو اس کے ٹیمپریچر میں ایک دم جو وہ ٹیمپریچر حرارت زمین تک پہنچے گی یا کسی بھی پلانٹ تک پہنچے گی، وہاں پر جو بھی لائف ایگزسٹ کرتی ہوگی وہ ختم ہو جائے گی. اور پھر دوسرے مرحلے میں جب کہ اس سورج میں گریویٹیشنل فورس میں اضافہ ہو جائے گا تو جتنے بھی پلانٹس ہیں یہ پلانٹس سورج ہی سے نکلے ہیں. اس بارے میں بھی قرآن کے شواہد موجود ہیں کہ یہ سب اصل میں ایک ہی تھے. زمین اور آسمان، زمین اور سورج دونوں ایک تھے. تو ایک کا مطلب یہ ہے کہ زمین ہماری یا دوسرے پلانٹس جو ہیں وہ سورج ہی سے الگ ہوئے ہیں. جیسے کہ بگ بینگ تھیوری اور دیگر تھیوری سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ سب کچھ ایک تھا اور اس کے بعد یہ الگ ہوئے. ایک وقت ایسا آئے گا جب کہ سورج کے ہیویئر گریویٹیشن فورس کی وجہ سے یہ سب چیزیں واپس چلی جائیں گی اور سورج میں وہ ضم ہو جائیں گی. البتہ جو ہماری آیات اور روایات ہیں ان کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں تو یہ والا واقعہ جو ہے وہ قیامت کے بعد ہوگا. اور جس چیز کو ہم قیامت کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ سورج کا کے ٹیمپریچر بہت زیادہ ہیٹ جو ہے وہ زمین تک آئے گی، جس سے کہ لائف کا خاتمہ ہو جائے گا. ڈاکٹر سید عارف کمال صاحب، آپ کا تعلق میتھمیٹکس کے شعبے سے ہے، یعنی ریاضی سے. میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ فلکیات اور ریاضی ان دونوں علوم کے درمیان کیا رشتہ ہے؟ کیونکہ فلکیات آسمان کی بات کرتا ہے اور ریاضی ایک کرۂ ارض کا ایک علم ہے. تو اس سلسلے میں بتائیں کہ ان دونوں کے درمیان کیا رشتہ ہے اور ریاضی کس طرح مدد کرتی ہے آسمانوں کو ٹٹولنے میں؟ ریاضی اور فلکیات کا چولی دامن کا ساتھ ہے. ریاضی پہلے آربٹس کو کیلکولیٹ کرتی ہے، کیا چیز کہاں پر ہوگی، چاند کس جگہ پر ہوگا، پھر اس کے بعد فلکیات دان اس کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہے. کیپلر نے اپنی ایکویشنز بنائیں اور ان کے ذریعے سے تمام جو مختلف سیارے ان کی حرکت کا تعین کیا، اور اس کے بعد پھر اس نے ہی ان کو آبزرو کرنے کی بھی کوشش کی، اور جو کام اب بھی جاری ہے. بس اب یہ کہ یہ شعبے بالکل مختلف ہو گئے ہیں. بعض لوگ تھیوریٹیکل ایسٹرونامرس اور میتھمیٹیکل سائڈ کے اوپر ہی لگے ہوئے ہیں اور ساری زندگی اس میں لگا دیتے ہیں، اور کچھ لوگ صرف دوربینوں کو دیکھنے میں لگے رہتے ہیں. اور ایک تیسرا شعبہ کمپیوٹرز کے ساتھ کے آگے ہیں، جو ڈیٹا جو ہمیں اویلیبل ہوتا ہے وہ کمپیوٹرز کے ذریعے سے ان کی انالیسس کرتے ہیں اور دوسرے اس کا سیمولیشن کرتے ہیں، اور یہ کہانی چلتی رہتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ سورج کی کتنی تہیں ہیں؟ ظاہراً ہمیں دیکھنے والوں کو جب سورج ڈوب رہا ہوتا ہے یا طلوع ہو رہا ہوتا ہے اس وقت ہم سورج کو دیکھ پاتے ہیں اور ہمیں ایک
गोला नज़र आता है गैस का या आग का, लेकिन इसकी तहें हैं, कितनी तहें हैं, उसके बारे में ज़रा फरमाइए। सूरज की 9 तहें हैं, जिसकी जो आउटर मोस्ट तह है उसको हम सोलर प्रोमिनेंसेस कहते हैं, और जो इनर मोस्ट तह है उसको हम कोर कहते हैं। इसके अलावा हमारे पास रेडिएटिव जोन है, कन्वेक्टिव जोन है, प्रोटोस्फीयर है, क्रोमोस्फीयर है, कोरोना है, सन स्पॉट्स हैं, ग्रेन्यूल्स हैं। डॉक्टर साहब ये फरमाइए कि सितारे जो हमारी ज़मीन से लाइट ईयर्स के फासले के ऊपर वाक़ हैं, उनके बारे में साइंसदान मालूमात कैसे हासिल करते हैं कि उस सितारे में कौन सी गैस है, उसकी रफ़्तार कितनी है, उसकी रोशनी किस तरह की है, वो किस तरफ जा रहा है। ये सारी मालूमात ज़मीन पर बैठकर साइंसदान किस तरह हासिल करते हैं? जो मुख्तलिफ सितारे होते हैं वो दूर हैं हमसे, और उनसे जो हमारे पास लाइट आ रही है वो हमें उनके अंदर की चीज़ें देती है। अब वो लाइट जो हमारे पास आ रही है वो बीच में किसी मटेरियल से, जिसको हम इंटरस्टेलर मीडियम कहते हैं, उसमें से गुजर कर आ रही है। तो कुछ लाइट तो वहाँ पर एब्जॉर्ब हो जाएगी, कुछ नई लाइट वहाँ से हो जाएगी। अब जो आपका पहला सवाल था, यानी मैथमेटिक्स जो है, यानी रेडिएटिव ट्रांसफर इक्वेशन, जो एस्ट्रोफिजिक्स की एक डिफरेंशियल इक्वेशन है, उसकी मदद से आप इस लाइट की मदद से, अगेन बीइंग एन इनवर्स प्रॉब्लम, उसके सोर्स फंक्शन को कैलकुलेट करते हैं। डॉक्टर साहब आखिरी सवाल आपसे मैं करूँगा और ये पूछना चाहूँगा कि साइंस के नज़दीक सूरज का इख्तिताम किस तरह से होगा? इस वक्त के साइंसदानों की ये थ्योरी है कि सूरज में इतनी मैस नहीं है कि वो एक सुपरनोवा बन सके, बल्कि ये ऐसा होगा कि अपनी तबाही उम्र जो तकरीबन 5 बिलियन ईयर्स है, इसको ख़त्म करने के बाद एक रेड जाइंट पे तब्दील हो जाएगा। और इस रेड जाइंट का साइज़ इतना होगा जितना इस वक्त के हमारे अर्थ का ऑर्बिट है, यानी 1 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो इसका ये मतलब हुआ कि सूरज जो है वो अर्थ को अपने अंदर सक कर लेगा, और इस तरीके से अर्थ आपकी ये ख़त्म हो जाएगी। और बाद में फिर इसको ये ब्लैक होल की शक्ल में भी, रेड जॉइंट के बाद की अगली स्टेप है कि ब्लैक होल की शक्ल में भी ये तब्दील हो सकता है। नाज़रीन कराम, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कुरान और साइंस, और हमारा आज का मौजू है सूरज की मौत। इस हवाले से अभी आपने एक्सपर्ट्स की गुफ्तगू से इस्तिफादा किया, और अब इस प्रोग्राम के सबसे हैरान कुन और दिलचस्प सेगमेंट की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि आज से 1400 साल पहले कुरान और उलमाए कुरान ने हमारी इस मौजू पर क्या रहनुमाई की है। प्रोग्राम के इस सेगमेंट का नाम है कुरान और उलमाए कुरान की नज़र से। कुरान मजीद में सूरज का तज़किरा बार बार आया है, और इसका मकसद इंसानों को निज़ाम शमसी और इस निज़ाम शमसी के अंदर सूरज की अहमियत की तरफ मुतवज्जह करने के साथ साथ इस पूरे निज़ाम शमसी पर गौर व फ़िक्र की दावत देना था। मसलन, और सूरज अपने मुकर्रर ठिकाने की तरफ चला जा रहा है। ये बड़े गालिब आने वाले दाना की बनाई हुई तकदीर है। सूरह यासीन आयत नंबर 38। कुरान मजीद ने 7वीं सदी ईस्वी में इस निज़ाम शमसी और इसके ख़ात्मे के बारे में वाज़ेह तौर पर बताया। मसलन, जिस वक्त सूरज को लपेट दिया जाएगा और सितारे बेनूर हो जाएंगे। सूरह तकवीर आयत नंबर 1-2। जब आंखें पथरा जाएंगी और चाँद बेनूर हो जाएगा और सूरज और चाँद मिला दिए जाएंगे, तो उस वक्त इंसान सोचेगा कि भाग कर कहाँ जाऊँ। सूरह क़यामत आयत नंबर 7, 8, 9, 10। सूरज के ख़ात्मे या फ़ना हो जाने के बारे में यह साइंसी इंकशाफात कुरान मजीद ने उस वक्त किए जब यूनान, मिस्र, हिंदुस्तान और दूसरी तहज़ीबों में सूरज को ज़िंदगी देने वाला देवता माना जाता था और उसकी परस्तिश की जाती थी। 19वीं सदी में साइंसदानों ने मालूम किया कि सूरज के मरकज़ का दर्जा हरारत 1,50,00,000 सेंटीग्रेड या 2,70,00,000 फ़ारेनहाइट तक रहता है।
सूरज के इस मरकज़ को हर तरफ से गैस के बादलों ने लाखों मील तक घेर रखा है। गैसों की ये तह सूरज की तवानाई को मुकम्मल तौर पर बाहर निकलने से रोकती है। इसी सबब से निज़ाम शमसी ख़ास तौर पर कुर्रे ज़मीन को सूरज से इतनी ही तवानाई हासिल होती है जो यहाँ ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। कुरान और उलमाए कुरान ने इन कायनाती राज़ों का इंकशाफ 7वीं सदी ईस्वी में फ़रमाया। उस ज़माने के लोग साइंसी बातें नहीं समझ सकते थे, लेकिन उलमाए कुरान ने उनकी अक्ल व फ़हम के मुताबिक उन्हें कायनाती राज़ों की तरफ मुतवज्जह फ़रमाया। मसलन सूरज के गिर्द गैस के बादलों और उनकी वजह से सूरज की बेपनाह तवानाई को एतदाल में रखने के हवाले से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह के कुछ फ़रिश्ते हैं जो सूरज पर मुसलसल छिड़काव करते रहते हैं। हवाला अल बिहारुल अनवार। सूरज की इसी तवानाई के हवाले से अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, सूरज का पूरा रुख ज़मीन की तरफ नहीं है। अगर इसका पूरा रुख ज़मीन की तरफ होता तो इसकी हरारत से ज़मीन और अहले ज़मीन सब जल जाते। हवाला अल बिहारुल अनवार। नाज़रीन कराम, आप प्रोग्राम मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं कुरान और साइंस, और आज के प्रोग्राम का मौजू था सूरज की मौत, यानी इस निज़ाम शमसी का ख़ात्मा। प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में आपने देखा कि जिन मौज़ूआत के ऊपर साइंसदानों ने और साइंस ने और माहिरीन फ़ल्कियात ने 15वीं सदी से 20वीं सदी के दरमियान काम करना शुरू किया, उन मौज़ूआत के ऊपर कुरान और उलमाए कुरान हतमी तौर पर बहुत सी बातें हमें बता चुके थे। गौर व फिक्र के इस सफ़र में हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म हो रहा है। हमारा ईमेल एड्रेस आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसको नोट फरमा लीजिएगा। हमें आपके मशवरों और तबसरों का इंतज़ार रहेगा। अपने मेज़बान मोहम्मद अली सैयद को अब इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।